अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तहरीम फ़ातिमा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूं आप सब लोग भी खैरियत से होंगे। नाज़रीन, एक बहुत अहम होने के साथ साथ ये बहुत अलार्मिंग डेवलपमेंट है जो आज के वीलॉग में मैं आपके साथ शेयर करूंगी। एक जानिब तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक नया प्लान मंजर आम पर आ गया है, जैसे कि सेनेट के इंतखाबात सर पर हैं। उस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ एक दफ़ा फिर से वारदात डालने की तैयारी की जा रही है और इन सब मामलात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या स्ट्रेटजी अपनाएगी, इस पर भी बात करेंगे। और फिर वहीं साथ साथ मरियम नवाज साहिबा का जो हलका है उसमें अब इलेक्शंस होने हैं और हमाद हजर साहब हैं, उनके साथ एक अनहोनी हुई है और ऐसा लग रहा है कि जो मामलात 8 फरवरी के इंतखाबात से पहले के थे वो एक दफ़ा दोबारा रिपीट हो रहे हैं। हमाद अजहर के साथ साथ मोनस इलाही हैं, उनके साथ भी एक अनहोनी हुई है। और ये जो एक डर है ये क्यों है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले जितने भी रहनुमा हैं उनके दिल में, इस पर बात करेंगे। और नून लीग के अपने ही जो रहनुमा है, अपने ही घर के लोग हैं, उनकी तोपों का रुख पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो रहनुमा है मरियम नवाज, उनकी जानिब हो गया है, मरियम नवाज की गवर्नमेंट की तरफ हो गया है। तो पाकिस्तान में एक साथ साथ एक ग्रैंड ऑपरेशन भी होने वाला है। ये किस तरह का ग्रैंड ऑपरेशन है, इस पर भी बात करेंगे। अगर अभी तक आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी कर लें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। सबसे पहले आज के वीलॉग में एक अफसोसनाक खबर, जिस तरह पाकिस्तान माजी में दहशत गर्दों के साथ मुकाबला करता रहा, पाकिस्तान ने दहशत गर्दी की जंग लड़ी। तो जंग आप कह लें कि लड़ने का मज़ा भी तब आता है कि जब आपके मद्दे मुकाबिल जो आपका दुश्मन है वो आला ज़र्फ़ का हो, जिस तरह पाकिस्तान का हमसाया मुल्क भारत है। तो कम ज़र्फ़ लोगों के साथ पाकिस्तान का पाला पड़ा है। तो जिस तरह पहले जो है दुश्मन जो है बुज़दिलाना दहशतगर्द कार्रवाइयाँ की जा रही हैं और चंद दिन पहले भी एक चेक पोस्ट पर पाक फ़ौज की चेक पोस्ट पर हमला किया गया था। तो अब डीआई खान में भी सिक्योरिटी फोर्सेस के काफ़िले पर खुदकुश हमला हुआ है और इसमें पाक फौज के 2 नौजवान हैं जो शहीद हुए हैं। आईएसपीआर के मुताबिक खुदकुशी बम्बार के जो हैं उन गाड़ी सिक्योरिटी फोर्सेस के कैनबॉय से टकराई, जिसके नतीजे में 2 एहलकार शहीद हुए। डीआई खान खुदकुश हमले में नायब सूबेदार यासिर शकीर और सिपाही ताहिर नवीद शहीद हुए। आईएसपीआर ने कहा है कि सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दी के लानत को ख़त्म करने के लिए पुरअज़म है। हमारे सिपाहियों की ऐसी कुर्बानियां हमारे अज़म को मज़ीद मजबूत कर देती हैं। तो ये पहली दफ़ा नहीं हुआ कि पाकिस्तान में कुछ इस दफ़ा कोई दहशतगर्दों की जानिब से हमला किया गया हो पाक आर्मी के नौजवानों पर या पाक आर्मी के चेक पोस्टों पर। तो इससे पहले भी बहुत ज़्यादा जिस तरह दहशतगर्दी के वाक़यात हमारे सामने आए, लेकिन पाकिस्तान की पाक फ़ौज ने दहशतगर्दी के साथ जिस कदर मुकाबला किया, अफसोस की बात और ये बात कि दहशतगर्दी फिर से दोबारा जन्म ले रही है, दोबारा सर उठा रही है। अफगानिस्तान में इस हवाले से पाकिस्तान ने एक स्ट्राइक की और जो एक अबूरी हुकूमत अफगानिस्तान में अभी है, तो उस हवाले से पाकिस्तान ने जिस कदर एक वाज़िया वार्निंग आप कह लें जो दी थी, उससे ज़्यादा पाकिस्तान कुछ नहीं कर सकता था और हमने बहुत कुछ किया है उनकी मदद करने के लिए। तो पाकिस्तान ने जिस जो सख्त अल्फाज में वार्निंग दी है, उससे बढ़कर पाकिस्तान नहीं कुछ कर सकता था। अच्छा, अब बात जो है वो हमारे सालमियत पर, हमारी सलामती पर आ गई है। तो इन सब में ख्वाजा आसिफ साहब हैं, उन्होंने बड़े आप कह लें तगड़े अल्फाज में वार्निंग दे दी है। एक वो वज़ीर दिफ़ा हैं और वज़ीर दिफ़ा होने के नाते जो उन्हें अल्फाज कहने चाहिए थे, मुझे लगता है वो पहली दफ़ा उन्होंने कुछ चंद अल्फाज अच्छे कहे हैं। तो उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान अफगानिस्तान की भारत के साथ तिजारती राहदारी बंद कर सकता है। अमरीकी नशरियाती अदारे के साथ उन्होंने गुफ्तगू की और गुफ्तगू करते हुए कहा है कि पाकिस्तान अफगानिस्तान के साथ मुसल्लह तसादुम नहीं चाहता, ताकत आखिरी चारा है। पाकिस्तान अफगानिस्तान की भारत के साथ तिजारती राहदारी बंद कर सकता है। अफगानिस्तान अपनी सरजमीन पर पाकिस्तान मुखालिफ दहशतगर्दों को रोकने में नाकाम रहता है, तो राहदारी बंद कर सकते हैं। अगर अफगानिस्तान हमारे साथ दुश्मन जैसा सलूक करता है तो हम इन्हें तिजारती राहदारी क्यों फराम करें। पैगाम भेजने की ज़रूरत है, सरहद पार दहशतगर्द बहुत बढ़ चुकी है। ये सारे मामला इस वक्त चल रहे हैं। तो यही बता सकते हैं, यही कह सकते हैं कि आल इज़ नॉट वेल, क्योंकि जो हालात अब जो सिचुएशन बन चुकी है दहशतगर्दी के हवाले से और अफगानिस्तान की जानिब से पाकिस्तान को कुछ इतनी अच्छी सपोर्ट नहीं मिल रही।
تو آئندہ آنے والے جو کمنگ ڈیز ہیں آپ کہہ سکتی ہیں کہ وہ کچھ اتنے اچھے خاص نہیں ہوں گے، جس کی وجہ سے پاکستان کے افغانستان کے ساتھ جو معاملات ہیں، تعلقات ہیں، وہ بگڑ سکتے ہیں۔ تو آل از ناٹ فیئر، یہی کہا جا سکتا ہے۔ وہیں دوسری جانب اگر پاکستان کی سیاست کی بات کریں تو پنجاب اسمبلی میں مسلم لیگ نون کے رکن ہیں ذوالفقار علی شاہ، انہوں نے اپنی ہی حکومت پر تنقید کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ جو اب بجٹ پیش کیا گیا ہے یہ جعلی بجٹ ہے۔ تو ایک آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ اپنے گھر سے ہی بات نکلے، اپنے گھر کے ہی لوگ آپ پر اٹھ کر تنقید کریں تو اس کو کیا کہہ سکتے ہیں۔ ایک تو جو ایم پی اے صاحب نے بات کی ہے، پہلے تو اللہ تعالیٰ ان ایم پی اے کی حفاظت فرمائے، کیونکہ مریم نواز اپنے مخالفین کو نہیں چھوڑتی، یہ تو پھر ان کے اپنے شخص نے ان کے اپنے گھر سے لنکا ڈھا دی ہے اور ان کے مخالف بات کر دی ہے۔ تو اب مجھے لگتا ہے جہاں تک کہ ایم پی اے صاحب اپنی پوزیشن سے وہ ہاتھ دھو سکتے ہیں، اور جو ان کا عہدہ ہے وہ بھی ان کو اب نہیں ان کے پاس رہ سکتا۔ بجٹ پر ہوئے پنجاب اسمبلی میں رکن ذوالفقار علی شاہ نے کہا ہے کہ جعلی بجٹ ہے، بار بار مکھی پہ مکھی ماری جا رہی ہے، سانس نہیں آ رہی، ہم بہت مشکل مراحل میں ہیں، ہم آئی ایم ایف کے سامنے لیٹے ہوئے ہیں، ذرائع آمدن کا درست استعمال کیا جائے، ہمیں سمجھایا جائے، پڑھایا جائے ہم کیا کرنے آئے ہیں، ہمیں اندھیرے میں رکھ کر ہمارا استحقاق مجروح کیا جا رہا ہے۔ تو یہ بات ہے۔ اچھا، پاکستان اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، جمہوریت ہے، تو اس میں ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ کسی ایک ہی بندہ کی جو رائے ہے وہ چلتی جائے، جو بندے نے کرنا ہے کسی ایم این اے سے، کسی ایم پی اے سے نہ پوچھا جائے، اپنی ہی مرضی چلائی جائے، جو آپ نے منصوبہ نیا کام سٹارٹ کرنا ہے تو جمہوریت ہے، ڈکٹیٹرشپ تو ہے ہی نہیں۔ تو آپ نے کوئی کام کرنا ہے تو اب ظاہری سی بات ہے اپنے ایم پی ایس کو اس چیز سے آگاہ کریں کہ ہم نے یہ کام کرنا ہے، اپنے ایم پی ایس کو تو آگاہی میں لائیں، لیکن ابھی تک وہ سسٹم ہے ہی نہیں۔ ہمارے ایم پی ایس جو ہیں ان کا بھی مائنڈ سیٹ لیول ابھی پیچھے ہی ہے، وہ بس یہی پتا ہے کہ کوئی محلے کی کام ہے، کوئی سڑک ٹھیک کروانی ہے، تو یہ سارے معاملات ہمارے ایم پی ایس یہاں تک کہ محدود ہو کے رہ گئی ہیں، نہ ان کوئی لیجسلیشن کا معلوم ہے۔ اگر وہ آتے ہیں پنجاب اسمبلی میں تو ان کو بتایا جائے کہ وہ یہاں کس لیے آئے ہیں اور انہوں نے کیا کرنا ہے یہاں پر آ کر۔ یہ سارے حالات ہیں، تو پاکستان مسلم لیگ نون کے اپنے لوگ اٹھ کر تنقید کر رہے ہیں تو بات واضح ہے، مطلب کہ ان کو کچھ بتایا نہیں جا رہا، ان کو اپنے ساتھ جو نئے منصوبے شروع کیے جا رہے ہیں ان کو آگاہ نہیں کیا جا رہا اس چیز سے۔ اچھا، جو حماد اظہر کے ساتھ آپ کہہ لیں کہ ہاتھ ہوئی ہیں، ان کے ساتھ برا کیا گیا ہے، تو حماد اظہر انہوں نے این اے 199 سے الیکشن لڑنا چاہے تھے۔ مریم نواز کا یہ حلقہ ہے جہاں سے مریم نواز کے خلاف بامقابلہ شہزاد فاروق نے الیکشن لڑنا تھا، لیکن وہاں سے مریم نواز کو پھر جتوا دیا گیا اور اس کے بعد وہاں سے شہزاد فاروق جو ہیں وہ نہیں جیت سکے۔ حلقہ مریم نواز نے چھوڑا ہے اور اب اس پر حماد اظہر صاحب نے الیکشن لڑنا چاہا تھا، لیکن ایک بری خبر ان کے لیے کہ اس حلقے سے ان کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے گئے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے مزید جو ہے ایک اور حلقے میں الیکشن لڑنا چاہا تھے، تو پی پی 164 میں انہوں نے اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروائے، وہاں سے بھی حماد اظہر کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے۔ تو لہٰذا پاکستان تحریک انصاف نے اب یہ اسٹریٹجی اپنائی ہے کہ وہاں پر جو مریم نواز کا حلقہ تھا این اے 199، وہاں سے شہزاد فاروق صاحب ہیں انہی کو الیکشن لڑوایا جائے گا، اور اگر وہ جیت گئے تو پھر ان کی وہ سیٹ ہوگی۔ ادروائز کیونکہ حماد اظہر صاحب فرنٹ لائن پر تھے، وہ لڑنا چاہ رہے تھے، لیکن ان کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے گئے۔ مونس الہی صاحب کے ساتھ بھی یہی کچھ ہوا ہے، انہوں نے پی پی 158 سے اپنے کاغذات نامزدگی وہاں پر جمع کروائے تھے، لیکن ان کے پی پی 158 میں کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے گئے۔ تو اس سے اندازہ لگائیں 8 فروری کا جو سلسلہ تھا، جو ملک میں عام انتخابات ہوتے ہیں اس میں بھی پاکستان تحریک انصاف کے ہاتھ پاؤں باندھ کر جب میدان میں پھینکا گیا تو نہ ہی پہلے پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی کینڈیڈیٹس ہیں ان کے کاغذات نامزدگی جمع کیے جا رہے تھے۔ یہ ایک پورا ایپیسوڈ چلا، جب یہ ایپیسوڈ کمپلیٹ ہوا تو پھر کاغذات نامزدگی فائنلی جمع کر لیے گئے۔ اس کے بعد جو تھرڈ ایپیسوڈ تھا اس میں یہ سارا سین کریٹ کیا گیا کہ جو کاغذات نامزدگی ان میں سے جتنے بھی سینئر پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں ان سب کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے گئے تھے۔ یہ وہی حال دوبارہ سے جو آپ کہہ لیں ریکریٹ کیا جا رہا ہے اب سینٹ کے انتخابات کے لیے، اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ وہی کچھ کیا جا رہا ہے جو 8 فروری میں کیا گیا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کی سینئر قیادت اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروا رہی ہے، ان کے کاغذات نامزدگی مسترد کر رہے ہیں۔ تو پاکستان تحریک انصاف کے پاس ایٹ دی اینڈ یہی اسٹریٹجی بچتی ہے کہ پاکستان اپنی جو ینگ یوتھ ہے ان کو فرنٹ لائن پر لائے۔ یہ تھا ہمارا آج کا ویلوگ۔ آپ بھی اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کریے گا کہ جو ملک میں سارا کا سارا نظام اس وقت چل رہا ہے
8 फरवरी के हवाले से जो इंतखाबात में हुआ, अब सेनेट के इंतखाबात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बाहर करने की कोशिश की जा रही है, और पंजाब असम्बली में जो बजट पेश किया गया है, तो उस हवाले से आप अपनी राय क्या रखते हैं? क्या मरियम नवाज़ साहिबा जो सीएम बनी है पंजाब की, तो वो सही काम कर रही हैं या नहीं कर रही? पंजाब में इसी तरह का वज़ीर आला होना चाहिए इन जैसा या नहीं? ये अपनी राय से हमें ज़रूर आगाह करिएगा। ये था हमारा आज का व्लॉग। आपसे इंशाल्लाह मुलाकात होगी अगले व्लॉग में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।